प्रोग्राम जुर्म सज़ा के लिए फैसलाबाद से मैं हूं हमाद अहमद और आज इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि किस तरह 5 पाकिस्तानी ख़ानदान जिनका तल्लक जड़ांवाला से है उनको उम्रे का झांसा देकर वहां पर भेजा गया और मंशियात की तरसील में वो पकड़े गए। ये सारा किस तरह वाक़या पेश आया, आज की स्टोरी में इस पर बात करेंगे। ये जड़ांवाला का नवाही गांव 368 गाहवे है और यहाँ की रहायशी जो ज़ियारत बीबी और इसकी एक कज़न अनवर बीबी, ये 2 मामर ख़वातीन और इनका एक रिलेटिव जो है नैयर अब्बास, ये इनका तल्लक इस गांव से है, जबकि एक मियाँ बीवी जो है वो इनका तल्लक नवाही एक और गांव से था। यहाँ पर मकामी एक ज़िम्मेदार की जानब से सद्दाम हुसैन की जानब से इनको झांसा दिया गया मुफ्त उम्रे पर भेजने के लिए, जिस पर ये तैयार हुए और बड़ी खुशी के साथ इन ख़वातीन ने अपनी तैयारी की और ये सफ़र का आगाज़ किया। जब ये इस्लामाबाद से एयरपोर्ट से रवाना हुए तो इनको बैग दिए गए गिफ्ट के तौर पर और इनको कहा गया कि ये सऊदी अरब में वहाँ पर उन्होंने आगे पहुँचाने हैं। और वहाँ पर जब ये पहुँचे हैं तो उन बैग से मंशियात बरामद हुई और इनको पकड़ लिया। और अब सूरत हाल ये है कि इनको 25-25 साल कैद हो चुकी है और सऊदी अरब की जेल में ये कैद हैं। मुतासरा ख़ानदान का ये कहना है कि जो यहाँ पर जिन मुल्ज़मान ने इनको भेजा था उनका कसूर है, ये बेकसूर है, जबकि वहाँ पर जो रिसीवर थे वो भी पकड़े गए हैं। ये स्टोरी सारी इसमें किस तरह ये वाक़या पेश आया, किस तरह इनको फंसाया गया, क्या हुआ, जो रियासती अदारे हैं उन्होंने क्या जो किरदार अदा किया है, जो फैमिलीज़ का जो मुतालबा है कि इनकी रहाई के लिए इक़दाम किए जाएँ, उस पर क्या हुआ है, आज की स्टोरी में तफसील से इस पर बात करेंगे। इस वक्त हम मुतासरा एक फ़ैमिली जो ज़ियारत बीबी की फ़ैमिली है उनके साथ मौजूद हैं और उनका बेटा मुश्ताक हमारे साथ है, उनकी बेटियां हैं, बहू है। इनसे बात करते हैं, पहले बेटे से बात करते हैं, मुश्ताक से, उनसे जानते हैं कि ये सारा मामला किस तरह पेश आया, किस तरह इनको ऑफ़र हुई, क्या हुआ। अच्छा, आपकी वालदा जो हैं वो सऊदी अरब में कैद हैं, जेल में उम्रा के लिए गई थी, ये किस तरह सारा वाक़या शुरू हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरा भाई बरार वो जड़ांवाला में काम करता था, उसके साथ वो एक सदाम नामी शख्स था जो लखवाना 210 रेबे का था, उसके साथ उसका तल्लक था। तो उसने कहा कि हम साले सवाब के लिए लोग भेजते हैं हर साल, तो आपने भेजने हैं। तो इसने घर आकर ये 3 लोग तैयार किए, 2 उसने अपने गांव से तैयार किए। तो जब ये तैयार हो गए तो इसके बाद इन्होंने, एक तो आपकी वालदा ज़ियारत बीबी हैं, बाकी 2 लोग जो हैं वो आपकी बरादरी से ही हैं, क्या रिश्ता है उनसे? आप खाला अनवर बीबी और कज़न नैयर अब्बास, ये 3 लोग हमारे, एक वालदा मेरी ज़ियारत बीबी है। इन तीनों को तैयार किया है। तो तीनों को तैयार के साथ 2 और लोग भी थे, 5 लोग वहाँ पे पकड़े गए हैं। वो लखवाना 210 रेबे के मुकामी गाँव उसके थे। तो जब इधर से इनको पहुंचाया उनके डेरे पर, तो आगे से इसरार नामी शख्स था जो सद्दाम हुसैन के साथ, उन्होंने गाड़ी में बिठाया। पहले इनको क्या बताया था कि इनको उम्रे पर मुफ्त भेजेंगे, क्या होगा? उसने कहा कि ये हम मुफ्त उम्रे पर भेज रहे हैं सवाब की नीयत से, तो हम हर साल भेजते हैं, आपने भेजने। तो वो इधर घर रब्ता किया तो ये तैयार हो गए। मेरी वालदा को, आपकी वालदा और जो खाला हैं वो बड़े शौक से तैयार हुई होंगी? तैयार हुई, उनको बहुत खुशी हुई कि हम अल्लाह का घर देखने जा रहे हैं, ये नहीं पता कि मुसीबत में फंस जाना है। तो उस शख्स ने उस शख्स के डेरे पर, सदाम नामी के डेरे पर पहुंचाया और आगे इसरार नामी शख्स यहाँ से घर से तैयारी होकर वो उम्रे पे जाने के लिए, सऊदी अरब जाने के लिए पहले गए हैं सद्दाम हुसैन के डेरे पे, जिसने मुफ्त उम्रा की आपको ऑफ़र की। हाँ जी, वो इसरार नामी शख्स था जो इनको गाड़ी पर बिठा कर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर ले गया। वहाँ से सद्दाम हुसैन के डेरे से इसरार की गाड़ी में ये इस्लामाबाद पहुँचे? हाँ जी सर। और आगे एक गुल खान नामी शख्स था। ये तीनों एक ही गिरोह के हैं जो कि ये काम करते हैं, मंशियात स्मगलिंग करते हैं। तो जब मेरी वालदा और ये इन दूसरे 4 लोग थे, उनके बैग चेंज कर दिए गए। ये कहाँ पे चेंज किए? इस्लामाबाद होटल पे था रात को। अच्छा, इन्होंने रात वहाँ पे रुके, अगले दिन उन्होंने जाना था, जाने से एक दिन पहले रात को इनको उन्होंने बैग दिए। बैग उन्होंने अपने बैग में इनका सामान
डाल दिया और इनका बैग उधर ही रह गए। जब वो जाने लगे तो उन्होंने कहा ये गिफ्ट लेते जाओ, तो इन्होंने इनकार किया। तो पीछे से सदाम हुसैन ने कॉल की कि हम क्या थे गिफ्ट जो बैग थे कि ये हमारे उधर सैंपल भेजने हैं। सदाम हुसैन ने सैंपल किस चीज़ की? ये बाइक के बैग उधर हमने भेजने हैं, तो ये हमारे बैग उधर चेक करने के लिए भेजने हैं। तो इन्होंने जब इधर से इस्लामाबाद एयरपोर्ट से रवाना हुए तो आगे जब जद्दा एयरपोर्ट पर पहुंचे तो वहां चेकिंग पर इनकी बैग से मंशियात निकली। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से ये आसानी से क्लियर हो गया? आसानी से इन्होंने पूछा ही नहीं, सिक्योरिटी वालों ने, ASF वालों ने, किसी ने पूछा है तक नहीं कि किधर जा रहे हो किधर नहीं, बस सीधा इन्होंने जहाज़ में चले गए और वो जद्दा एयरपोर्ट में गिरफ़्तार हो गए। तो हमारी हुकूमत से अपील है। अच्छा, वहाँ पे जाके गिरफ़्तार हो गए, आपको कब पता चला ये पकड़े गए हैं? क्योंकि आप लोगों को तो रब्ता नहीं हो रहा था, आप लोग तो परेशान थे। 5-6 दिन बाद मेरी वालदा की कॉल आई इब्रार को कि हम इधर पकड़े गए हैं, हमें गिरफ़्तार कर लिया गया, हमारे बैगों में से कुछ चीज़ मंशियात वगैरह या कोई चीज़ निकली है, इसकी वजह से हमें पकड़ लिया गया। तो 5 महीने अच्छा, उसके बाद जब पकड़े गए हैं तो फिर आप लोग ने सदाम हुसैन से कोई रब्ता किया? किस तरह हुआ फिर? सदाम हुसैन से रब्ता किया, वो बहुत तसल्लियाँ देता रहा कि हम वापस ले आएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। फिर हमें नज़र ही नहीं आया, छुप गायब हो गया। उसने हमारी बात नहीं सुनी। फिर उस पर FIR की 2-3 माह बाद। उसके तो आप शिकायत लेके FIA के पास गए या किस अथॉरिटी के पास गए? FIA के पास गए, वो बहुत मुश्किल से हमारी FIR उन्होंने काटी है। तो उसके बाद एंटी नार्कोटिक्स वालों ने भी इस पर FIR की। तो उसके बाद 11 माह बाद वो सुप्रीम कोर्ट की बेल खारिज हुई और उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। सदाम हुसैन पकड़ा गया? जी सर। अच्छा, बाकी जो 2 मुलजमान हैं, इसरार और गुल खान? इसरार भी जुडिशल हो चुका है और गुल खान वो 4 सदा का रैशी है, वो इश्तियारी है। अच्छा, इसमें 2 मुलजमान जो हैं पकड़े गए हैं, एक सदाम हुसैन और दूसरा जो इसरार, तीसरा जो मुलज़म है जिसने वो बैग इनको दिए थे गुल खान, वो अभी इश्तिहारी है। तो सर हमारी वालदा से दूसरे तीसरे दिन बात होती है तो हम पर इतनी क़यामत गुज़रती है कि वो बूढ़ी औरत जेल की अज़ीतें झेल रही है। तो हम रोज़ाना जीते हैं, हम रोज़ाना मरते हैं। जो लोग होते हैं ना, मर जाएं चलो दफन हो जाए, वो नहीं बात। हमारा रोज़ दूसरे दिन बात होती है, हम जब भी किसी काम में मसरूफ़ होते हैं हमारा दिल नहीं करता काम करने को। तो हमारी वज़ीर आला मरियम नवाज़, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, ये सब जो हमारे हुकूमत के नुमाइंदे हैं, इनसे अपील है कि हमारी बेगुनाह जो फैमिली है उनको रिहा किया जाए। आप बताइएगा, बेटी भी साथ मौजूद हैं, वालदा घर में नहीं हैं, इतनी देर से वो वहाँ पे कैद में हैं, बातचीत होती होगी, आप लोगों की कैफियत ज़ाहिर बात है परेशान हैं। वालदा क्या बताती हैं? वालदा तो यही पूछती है, वो कहती है कि आप लोगों ने कुछ किया यहाँ से, हमें कुछ, वो लोग वहाँ पे अरबी बोलते हैं, उनको कुछ समझ नहीं आती, तो इसीलिए वो हमें कहती है कि दुआ करो, हम लोग मुसीबत में हैं, वो लोग काफ़ी परेशान हैं, हम लोग भी इधर काफ़ी परेशान हैं। हम लोगों की बात दूसरे तीसरे दिन होती है, फिर वो हमें कहते हैं, बताती है कि कुछ करो। हम क्या कर सकते हैं? हम लोग तो गवर्नमेंट से, हुकूमत से कह सकते हैं, मरियम नवाज़ ने जो करना है, अब हमारे बस में तो कुछ नहीं है। हम लोग तो या फिर दुआ कर सकते हैं या फिर उनसे अपील कर लेते हैं, और हमारी तो कोई सुनता ही नहीं है। मुतासरा फैमिली जो है ज़ियारत बीबी की, वो परेशानी में हैं और अभी इनका ये मुतालबा है कि जो मुलज़मान यहाँ पर हैं वो पकड़े जा चुके हैं। इनके मासूम जो हैं फैमिलीज़ को मंशियात की तरसील के लिए एक झांसा दे के, एक फ़्रॉड करके उनको इस्तेमाल किया गया है। तो हुकूमती सतह पर, सफारती सतह पर कोशिश की जाए और उनकी रहाई के लिए बंदोबस्त किया जाए। इस जो नेटवर्क का शिकार होने वाली दीगर जो फैमिलीज़ हैं उनसे भी बात करेंगे, केस की क्या सूरत हाल है उस पर भी इस स्टोरी में आगे जाकर बात करते हैं। मंशियात स्मगलिंग के नेटवर्क का शिकार एक और फैमिली के साथ मौजूद हैं, नौजवान नैयर
جو عمرہ کے لیے ان زائرین کے ساتھ گیا تھا اور وہاں پہ جیل میں قید ہے، اس فیملی کے ان کے نیئر کے ماموں میرے ساتھ موجود ہیں، والدہ ہیں، اس کی اہلیہ اور یہ 2 بچوں کا باپ ہے۔ ان سے بات کرتے ہیں، والدہ سے پہلے بات کرتے ہیں۔ آپ کا بیٹا عمرے کے لیے گیا ہے، 15 ماہ سے زائد ہو گئے ہیں، کیا بات چیت ہوتی ہے بیٹے کی، کیا مطالبات ہیں؟ میرا بچہ گیا ہوا تو اس دن عمرہ کرن گیا، سانو کی پتا ہی ہو جائے نہ کرنا ساڈے نال۔ ہن تو میری تو مینتی نے انہوں جب دے تسی اور گلو چا اندی بچیاں نکیاں نکیاں ان کے لوہاں تے ترلے لیندی۔ والدہ انتہائی پریشانی کا شکار ہیں، ان کا بیٹا وہاں پہ قید میں ہے، 2 اس کے کم سن بچے ہیں اور یہ ان کا اکلوتا بیٹا ہے۔ ماموں کے ان کے ساتھ موجود ہیں نیئر کے، ان سے مزید جانتے ہیں یہ سارا واقعہ کس طرح ہوا، کس طرح ان کے جانسے میں آئے، یہ کیا کس طرح ہوا؟ جی یہ صدام حسین شاہ ایک جو ہے زیارت بی بی کا بیٹا ابرار، اس کے ساتھ اس کی کوئی دوستی تھی، اس نے ان کو آفر کیا کہ میں کچھ لوگوں کو نا ہر سال فری عمرہ پہ بھجواتا ہوں، تو آپ اپنے کو چند لوگ مجھے دیں۔ تو اس کی باتوں میں یہ لوگ آ گئے اور فری عمرہ کی آڑ میں انہوں نے یہ ہمارے ساتھ دھوکہ کیا اور ہمارے بے گناہ لوگوں کو کہ اسلام آباد ایئرپورٹ سے ان کے ہاتھ منشیات بھیجی جو کہ جدہ میں پکڑے گئے ہیں، جو کہ بالکل بے گناہ جناب، سارا علاقہ ان کی بے گناہی دینے کے لیے تیار ہے، جس قسم کی کوئی صفائی مانگے ہم وہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو ہماری جن لوگوں نے یہ سارا معاملہ کیا ہے، یہ فراڈ کیا ہے اور اس میں ان کو پھنسایا ہے، ان کے خلاف آپ سمجھتے ہیں کون کون لوگ پکڑے گئے ہیں، ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی ہے؟ جو حکومتی سطح پر جو ادارے ہیں وہ انہوں نے کچھ کیا ہے؟ جی اس میں 2 لوگ پکڑے ہوئے ہیں، صدام شاہ اور اسرار، اور گل خان جو ہے وہ ابھی اشتہاری ہے جناب۔ صدام حسین جو ہے جس نے سارا آپ لوگوں سے رابطہ کیا کہ وہ عمرے پہ بھجوانا چاہ رہے ہیں، اسرار وہ جو ان کو لے کے اسلام آباد گیا تھا، اور گل خان وہ جو جس نے ان کو گفٹ شفٹ دیے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، اور یہ جو ہے صدام شاہ کی جو ہے واٹس ایپ پہ چیٹس بھی ہیں، جو سعودی میں جو ان کے ریسیور گرفتار ہوئے ہیں یا ہمارے جو یہ عازمین ہیں ان کے ساتھ رابطہ رہا ہے کہ جی وہ گفٹ جو ہے دھیان سے رکھنا، وہ باقاعدہ ایک ریکارڈ کا حصہ ہے جناب وہ۔ تو اس میں یہ سارے لوگ ملوث ہیں، ان میں سے کوئی بھی بے گناہ نہیں ہے، یہ ملزم ہیں ہمارے، اور میں حکومت وقت سے اور عدالت جناب سے گزارش کروں گا کہ ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے اور ہمارے بے گناہ لوگوں کی رہائی میں اپنی حکومت جو ہے پورا کردار ادا کرے۔ اچھا، ان کی رہائی کیونکہ دوسرے ملک میں وہ پکڑے گئے ہیں اور ان سے منشیات بھی وہاں پہ نکلی ہے، فراڈ کا شکار جو ہوئے، تو اس کے لیے ان کی رہائی کے لیے حکومتی سطح پر کیا کوششیں ہو رہی ہیں؟ آپ لوگوں نے کن کن لوگوں سے بات کی ہے؟ کیونکہ سفارت خانے کے ذریعے ان کی حکومت سے بات چیت کرنے کے یہاں پہ مطالبات بھی کیے جا رہے ہیں۔ جی ہم نے اپنے لوکل ایم پی اے MNA طلال چودھری صاحب، محسن نقوی صاحب، یہ جتنے بھی لوگ ہیں سیاست میں یا وزراء ہیں، ہم نے ان ساروں کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، اور ہم نے ANF والوں سے بھی رابطہ کیا، ان کو بھی اپلائی کیا ہے، جو سعودی سفارت خانہ ہے ان کو بھی، جو پاکستانی سفارت خانہ ہے، ہم نے جو متعلقہ ان کے ادارے ہیں نا جی، ہر ادارے کو ہم نے اپلائی کیا ہے، لیکن ہمیں ابھی تک جو ہے یہ تسلیاں دیتے ہیں کہ جی ہم نے یہ ورکنگ کر دی ہے، ہم نے یہ دستاویزات ہم بھیج رہے ہیں، فیلم جا رہی ہیں آ رہی ہیں، لیکن ہمارے سامنے جو ہے ان کا جو مثبت پہلو ہے یا ان کے کوششیں جو ہیں وہ بارہ ہمیں تو نظر نہیں آ رہی۔ اگر حکومتی لیول پہ ہے تو ہم غریب لوگوں کو کیا پتہ کہ وہاں ہائی لیول پہ دونوں ملکوں کے درمیان کیا چل رہا ہے۔ ہماری تو اب بھی یہی اپیل ہے، حکومت سے اپیل ہے کہ ہماری یہ دستاویزات جو ہے یہ جلد از جلد کمپلیٹ کر کے اور پوری جو ایک پروسیس ہے اس کو پورا کر کے ہمارے بے گناہ لوگوں کو رہا کروایا جائے جلد از جلد۔
जी, मुतासरा फैमिलीज़ का यही मतालबा है कि हुकूमत सफारतकारी के ज़रिए जो वहाँ पर ज़ायरीन हैं उनकी बेगनाही, इनका ये कहना है कि साबित हो चुकी है, चूँकि यहाँ पर भी उनके जो मुल्ज़मान हैं वो गिरफ़्तार हो चुके हैं। वहाँ पर सऊदी अरब में जो रिसीवर थे वो भी पकड़े गए हैं और जो केस की तफ्तीश के दौरान ये चीज़ें सारी सामने आ चुकी हैं। तो इस हवाले से चूँकि ये बेगनाह है तो हुकूमती सतह पर सफारतकारी के ज़रिए इनकी रिहाई के लिए काविशें की जाएँ। सर मुतालबा तो ये है, दूसरा साल कंटिन्यू है। यकम अक्टूबर 2024 को ये वाक़या हुआ है। ये पीर सदाम शाह लखुआना मकुआना फैसलाबाद का मुल्का है, एक गाँव है। तो वो इधर से इब्रार जो है रेवेन्यू बोर्ड में एज ए नैब कासिद है, उसकी वालदा जो है उसको भी, और एक और है हमारी खाला ही है, एक नैयर है, और दो उसके ही गांव के जो है इमाम मस्जिद और उसकी बीवी, ये 5 लोगों को उसने वर्गलाया कि हम एज ए अपने वालदैन के साले सवाब के लिए फ़री उम्रा के लिए भेजते हैं, तो आप जो है ना इनको तैयार करें और पासपोर्ट बनवाएं। तो ये जब यकम अक्टूबर 2024 को यहाँ से गए हैं तो उन्होंने सामान दिया, कुछ बैग्स वगैरह दिए। उन्होंने कहा ये भी हमारी एक मन्नत है तो हमारे बैग्स लें, और कोई कंबल वगैरह दिए। जब वो एयरपोर्ट, ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट जो है इंटरनेशनल, यहाँ से ये गए और जद्दा एयरपोर्ट पर जो उतरे हैं तो उन्होंने तलाशी ली है। तो उनके जो बैग्स हैं उनके नीचे से जो है ना वो कोई जो है ना मनशियात किस्म को कोई चीज़ निकली है, आइस है, जो भी है। तो उन्होंने पकड़ लिया और जो बंदे रिसीव करने वाले थे उनसे भी फिर रब्ता हुआ। पीछे जो ये सदाम शाह, इसने रब्ता जो है ना नैया से किया, आप कहाँ पहुँचे हैं। तो उस दौरान वो पुलिस की हिरासत में था, जद्दा पुलिस। तो उन्होंने वहाँ जो रिसीवर थे उनको भी पकड़ लिया। रिसीवर को पकड़ने के बाद हमें हफ्ते बाद पता चला है कि हमारे जो है बंदे, उनके साथ ये वाक़या हो गया है। तो फिर हमने हाल दुआई की, हर जगह गए, FIA में गए, ANF एंटी नार्कोटिक्स में गए, काफ़ी हमने तगोदो की, रिपोर्ट्स वगैरह भी गई हैं, लेकिन मोहसिन नकवी तक हमारी रसाई नहीं थी, वज़ीर आला तक नहीं थी, वज़ीर आज़म तक नहीं थी, जो भी वज़ीर दाखिला खारजा। तो हम जिस तरह आप आए हैं, आप एज ए मतलब कि रहम दिली की है, तो हम ने जो है ना सोशल मीडिया इस्तेमाल किया है। मुतालबा हमारा सर एक ही है कि वो बेगुनाह हैं, वो मज़लूम हैं, उनको जल्द से जल्द रिहा किया जाए। हमारी जो हुकूमत है उसमें जो है वो ख़ास हमें नहीं नज़र आ रहा कि दिलचस्पी ले रही है। हमारी बात होती है उनकी जो कॉल्स पे, तो वो कहते हैं कि इंडियन इधर हैं, बंगाली हैं जो जेल में, उनके सफ़ीर आते हैं, उनकी पूछगछ करते हैं, उनकी जो है पूछते हैं, और उनके जो है ना वो काफ़ी उनकी जो सपोर्ट करते हैं। केस में FIA से जो हमें मालूमात मिली हैं उसके मुताबिक इस केस का मुकदमा दर्ज किया गया और इसमें इन्वेस्टिगेशन के बाद जो इनका मरकज़ी मुल्ज़म है सदाम हुसैन, उसको भी गिरफ़्तार कर लिया गया था और वो जुडिशल रिमांड पर जेल में है। जबकि दूसरा मुल्ज़िम जो इस फैमिली को लेकर इस्लामाबाद पहुंचा था, इसरार, वो भी पकड़ा जा चुका है। जबकि एक मुल्ज़िम जो है वो अभी तक फ़रार है, गुल खान, वो इश्तिहारी हो चुका है। जो हुकूमती मौक़िफ़ है उसके मुताबिक इस फैमिली के जो लोग वहाँ पर कैद हैं, ये 5 अफराद, इनकी रहाई के लिए सफारती सतह पर कोशिश की जा रही हैं। इस हवाले से जो ANF की जानब से भी एक तहरीरी लेटर जो है वो सफारत खाने को लिखा गया था कि वहाँ पर सऊदी अरब में सफारत खाने को इन्वॉल्व किया जाए और इनके रहाई के लिए बंदोबस्त किया जाए। तो हुकूमती सतह पर यही कहा जा रहा है कि इस फैमिली की जो लोग वहाँ पर कैद हैं और जिनकी बेगनाही जो है अब तक की सूरत हाल में, जैसा कि ये फैमिलीज़ बता रही हैं कि वो ये मासूम लोग थे, इस्तेमाल हुए तरसील के लिए। तो इसी निस्बत से सऊदी हुकूमत से बातचीत करने के लिए सफारती ज़राए इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि इनकी रिहाई के लिए इक़दाम किए जाएँ। बलूचिस्तान में साल 2025 भी गुज़िश्ता सालों की तरह बेअमनी के हवाले से एक गहरे नकूश छोड़ गया है। इस दौरान खुदकुश हमले, टारगेट किलिंग, रॉकेट फायरिंग और कौमी शाहराहों पर सफ़र मुसाफिरों के लिए परेशान कुन रहा। कभी उन्हें शनाख्त के बाद टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया, कभी शहरों के अंदर धमाके हुए, कभी रेलवे ट्रैक को उड़ाया गया। ये पूरा साल इसी तरह रहा।
इस साल में न सिर्फ ये कि टेररिज्म हुआ है बल्कि सूबाई दारकूमत कोयटा में भी जो आम जराइम हैं उसमें भी 7 से 10% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इस हवाले से हम जानते हैं और देखते हैं कि इस पूरे साल में होने वाले वाक़यात कितने थे, क्या थे, और इस हवाले से पुलिस और कानून नाफिज करने इदारों के एहलकारों की क्या स्ट्रैटेजी रही। अजीब बलूचिस्तान में ओवरऑल अगर क्राइम की सूरत हाल देखी जाए तो दहशतगर्दी की वारदातें सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड की गई थी, उसमें नुकसान भी हुआ, लेकिन उसके साथ साथ जो सूबाई दारकूमत कोयटा है वहाँ पर भी जो क्राइम का ग्राफ देखा गया है, जो क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी और क्राइम अगेंस्ट पर्सन है, उसकी सूरत हाल देखी जाए तो वो भी कोई इतनी खुशगवार कुन नहीं है। इस हवाले से इस वक्त मैं मौजूद हूँ DIG कोयटा इमरान शौकत साहब के साथ। हम जानते हैं कि इस साल 2025 में ओवरऑल क्राइम का क्या ग्राफ रहा, कितनी वारदातें हुई और पुलिस किस हद तक कामयाब रही है जराइम को कंट्रोल करने में। सर बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने का। सर ये बताइएगा ओवरऑल 2025 में जो रेशो देखा गया है वो क्या रहा क्राइम का, FIR के इंदराज की हद तक, उसके हवाले से बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें कोयटा में इस साल तकरीबन 7100 FIR दर्ज हुई, जिसके अंदर तकरीबन 2100 FIR वो थी जो पुलिस ने दर्ज की, जिसमें लोकल एंड स्पेशल लॉस की FIR थी। उसके अलावा अगर हम पिछले साल से इसको कंपेयर करें तो तकरीबन 7% इजाफा क्राइम में देखा गया है। सरप्राइजिंगली कोयटा के अंदर क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी कम है और क्राइम अगेंस्ट पर्सन की FIR ज़्यादा हुई हैं। जो क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी जिसमें चोरी चकारी डकैती या छीनने की ऐसी वारदातें तकरीबन 2100 के करीब, 7000 में से सिर्फ 2100 ऐसी वारदातें जिसमें क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी का इर्तिकाब किया गया। उसमें हमारा डिटेक्शन रेट तकरीबन 67% है, हमारा कन्विक्शन रेट अबाउट 48% के करीब है। और आपको ये बताता चलूँ कि अगर 7100 के करीब FIR दर्ज हुई तो हमने तकरीबन 9000 के करीब लोगों को गिरफ़्तार किया। इस हवाले से कोयटा पुलिस की कारकर्दगी तकरीबन बेहतर ही मैं इसको समझूंगा। एक और चीज़ ये भी बताता चलूँ कि पिछले सिर्फ 1.5 महीने के अंदर तकरीबन 20 करोड़ से ज़ायद की रिकवरीज हुई हैं, जिसमें तकरीबन कोई 50 के करीब गाड़ियाँ जो कोयटा से या चोरी हुई छीनी गई या फिर दूसरे सूबों से छीन के यहाँ पे लाई गई। तो उसमें जो गैंग्स थे उनको भी बस किया गया, इसी तरह नारकोटिक्स के गैंग्स को बस किया गया। और ये भी बताऊं कि तकरीबन 61 यहाँ पे 61 पुलिस इनकाउंटर्स हुए, जिसमें 71 लोग ज़ख्मी हुए, ज़ख्मियों के गिरफ़्तार हुए और 8 लोग उसमें मारे गए। सर ये तमाम सूरत हाल तो आपकी जानिब से सही, लेकिन लोगों को एक आम शिकायत ये है कि ये डाटा तो वो है जो सरकारी आदाद व शुमार हैं। बहुत सी जगह थाना कल्चर आज भी तब्दील नहीं हुआ, FIR का इंदराज ही नहीं होता, और जहाँ हो जाता है वहाँ मुद्दई को इतना तफ्तीश के नाम पे, शनाख्त के नाम पर इतनी परेड करवाई जाती है कि वो उस केस से ही बेजार हो जाता है। इसमें कहाँ तक सदाकत है? देखिए मैं ये नहीं कहूँगा कि 100% FIR दर्ज हो रही हैं। एक चीज़ जो मेरे नॉलेज में आई कि अगर किसी की मोटरसाइकिल चोरी हो जाती है तो वो उसका पर्ची पे इंदराज करते थे, जिसको हमने ख़त्म कर दिया है। अब तमाम थानों में कैमरे नस्ब हैं और हमारी ऑनलाइन कंप्लेंट पोर्टल हमने बनाई है कि कोई भी ऐसा शख्स जो थाने में रब्ता करता है FIR के लिए और FIR का इंदराज नहीं होता तो वो ऑनलाइन हमारे पोर्टल पे जाके कंप्लेन करता है। तकरीबन दिन में हमें 5-6 ऐसी कंप्लेंट्स आती हैं जिसका हम तदारुक करते हैं, और फिर जो हमारे पुलिस वाले हों उनका जो हम एहतसाबी पुलिस के अंदर खुद एहतसाबी का निज़ाम है उसके मुताबिक उनको पनिशमेंट देते हैं। FIR दर्ज होने के बाद तफ्तीश के मरहले में ये फ़ख्र से ये कहूँगा कि कोयटा पुलिस, मेरी पहली बलूचिस्तान में पोस्टिंग है, लेकिन कोयटा पुलिस के जो तफ्तीशी अफसरान हैं बहुत काबिल हैं, जिसका मज़र ये चीज़ है कि तकरीबन 47% कन्विक्शन रेट है। अगर 100 FIR हुई हैं तो उसमें से 47% डिटेक्ट हुई और उनको फिर कन्विक्शन भी हुई, जिसमें सज़ाए मौत भी शामिल हैं, उम्र कैद भी शामिल हैं। तो एक चीज़ जिसकी हमारे पास कमी कोताही है टेररिज्म के केसेस में या कोई पर्सनल एनिमिटी के केसेस में, विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम ऐसा सच यहाँ पे राइज नहीं है। हम विटनेसेस को इस तरह से प्रोटेक्शन नहीं दे सकते कि वो फ्रीली आएँ कोर्ट में और गवाहियाँ दें, और जब तक आए विटनेसेस या दूसरे अकाउंट हमारे पास मौजूद नहीं होंगे तो जो हमारे केसेस में कन्विक्शन नहीं हुई उसकी एक कमी की वजह शायद ये भी हो सकती है। सर आपने बताया कि कन्विक्शन रेट
47% ہے. لیکن اس کے بعد بھی عوام جو ہیں ابھی تک مطمئن نظر نہیں آتے. مختلف ایریاز بظاہر ایسا لگتا ہے کہ سریاب روڈ ہو, بائی پاس روڈ ہوں یا نواکیلی ایریاز ہو جو ہمارے آؤٹ کٹس آف سٹی ہیں, وہاں پہ مغرب کے بعد موٹر سائیکل سنیچر کا جو اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں ہیں ان کے لیے, ان ملزمان کے لیے وہ اوپن سپیس بن جاتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں, جرم جتنا چھوٹا ہو یا کسی بھی نوعیت کا ہو, جرم ہی ہوتا ہے, اور اگر جرم کا ارتکاب کسی شہر میں ہوتا ہے تو یہ پولیس کی ناکامی ہوتی ہے. ہاؤ ایور کوئٹہ بلوچستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. بلوچستان 44% آف پاکستان ہے, اور کوئٹہ کے اندر بلوچستان کی اباؤٹ کوئی 30 to 40% پاپولیشن یہاں پہ رہتی ہے. اس حساب سے تقریباً 2000 کے قریب کرائم اگینسٹ پراپرٹی کیسز, اگر میں اس کو کراچی سے یا لاہور سے یا باقی علاقوں سے کمپیئر کروں تو یہ صورتحال کافی بہتر ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ کرائم کم ہے تو ہم ایک بہت اچھی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں. ہمیں اتنی محنت کرنی ہے کہ ہم اس کو کرائم فری سوسائٹی بنا سکیں. اس وقت موجود ہوں میں DIG CTD بلوچستان اعتزاز احمد گورائے کے ساتھ. ہم ان سے جانتے ہیں کہ اس سال میں کیا صورتحال رہی ان سارے سبوتاژ واقعات کے حوالے سے. سر بتائیے گا کہ اس سال میں کیا صورتحال رہی, امن و امان کے جو بے امنی کے واقعات ہیں وہ کتنے رونما ہوئے اور اس میں کتنا نقصان ہوا؟ جی تھینک یو سلمان. دیکھیں, جیسے آپ نے خود ذکر کیا پہلے کہ پچھلے سال کی نسبت چیزیں کچھ بہتر ہوئی ہیں اس سال کے اینڈ پر آ کر. جو واقعات تھے, میں یہ نہیں کہوں گا کہ بالکل ہی امن ہو گیا ہے. بدامنی کی یا ٹیررسٹ واقعات بالکل ہوئے, اس کے خلاف کارروائیاں بھی ہوئیں. ریلوے ٹریک پہ ایک ہمارے ساتھ اس سال بہت بڑا واقعہ جعفر ایکسپریس والا ہوا, بٹ اس پہ لا انفورسمنٹ میں پاکستان آرمی, FC اور باقی اداروں نے مل کے کافی سارا اس پہ کام کیا, اور تمام لوگ جو اس میں انوالو تھے, کافی سارے لوگ اس کے اندر مارے گئے, کچھ بعد میں پکڑے گئے. روڈ بلاکس کی جہاں تک آپ نے بات کی یا شہریوں کے سفر کے لیے, اس میں دو چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ ہم روڈز کو سیف کریں, جو کہ اپنی پوری کوشش تمام لا انفورسمنٹ کر رہی ہیں, FC کر رہی ہے, پولیس, اور ریسنٹلی کیونکہ لیویز اور پولیس ضم ہو گئے تو پولیس ہی ایریا ہو گیا, CTD بھی اس میں اپنا رول پلے کر رہی ہے. دوسرا پریونٹیو ایکشن بھی ہے کہ ہم پریونشن بھی کریں. جتنی آپ روڈز ہیں اور جو 44% آف پاکستان ہے, جتنی روڈز ہیں اور جتنی آبادی ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں اس حوالے سے, تو اس حوالے سے کچھ پریونٹیو میئرز ضرور لیے گئے, جس میں ٹریفک کو کسی مخصوص وقت کے وقت روکا گیا, یا جب تھریٹ زیادہ تھا یا جب آپریشن چل رہا تھا تو اس کو روکنے کے لیے ضرور کہا گیا کہ ٹریفک کو تھوڑی دیر ڈیلے کیا گیا کہ اس وقت نہ جائے, بعد میں چلی جائے. پرپز واز یہ کہ لوگوں کو ڈسٹرب کرنا نہیں تھا, پرپز یہ تھا کہ ہم لوگوں کی جان کی حفاظت کر سکیں. اس کے لیے ہوم ڈپارٹمنٹ نے, گورنمنٹ نے ڈیسیژنس لیا, اور جہاں ضرورت ہمیں پڑ رہی تھی وہاں ہم ان کی سیکورٹی بھی پرووائڈ کر رہے تھے. بٹ لاسٹ 2 اور 3 منتھس میں اگر آپ دیکھیں تو کوئی مین اس طرح کا واقعہ نہیں ہوا روڈ کے اوپر جس پہ ہم کہیں کہ انہوں نے کسی کو اتار کے اللہ معاف کرے شہید کر دیا ہو, یا کسی بسوں کو روکا ہو یا چیک کیا ہو. کچھ واقعات ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو اس سال میں IBOs جو کیے گئے, جس میں CTD نے کیے, FC نے کیے, آرمی نے کیے, FC ساؤتھ نارتھ, پولیس میں اس بڑا ایکٹیو رول پلے کیا, اس کے اندر لیویز نے اپنا رول پلے کیا, تو اس کی وجہ سے بھی کافی کمی آئی. پہاڑوں کے اندر یا باقی, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ 44% آف پاکستان ہے, بہت سارا ایریا ایسا ہے جو ان ایکسیسیبل ہے, جہاں پراپرلی روڈز یا باقی چیزیں نہیں جاتی ہیں کیونکہ آبادی بھی نہیں ہے وہاں پر. تو اس کے لیے جو ٹیکنیکل طریقے سے یا جو ماڈرن گیجٹس کے تھرو کارروائیاں ہو سکتی تھیں وہ بھی ہوئی ہیں. اوور آل جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے, یہ ڈیٹا وہ ہے جو CTD کا ڈیٹا ہے جو ہمارے پاس ہے. جو باقی لا انفورسمنٹ نے کیا ہے وہ کچھ ہوم ڈپارٹمنٹ کے پاس زیادہ ڈیٹا اس حوالے سے ہوگا. بٹ اوور آل ہم نے 188 کے قریب لوگ وہ ہیں جو اریسٹ کیے ہیں اس سال کے اندر, بلانگنگ ٹو ڈفرینٹ آرگنائزیشنس, جن کو کورٹس میں پیش کیا گیا, جن کے خلاف کیسز چل رہے ہیں, اور اس میں سے کافی ساروں کی کنوکشنز ہوئیں, کچھ انڈر ٹرائل ہیں, کچھ کورٹس نے ابھی ٹرائل ان کا چل رہا ہے, کچھ چلان ہو گئے ہیں. اور 200 کے قریب لوگ ایسے ہیں ٹیررسٹ ہیں جو کہ مارے گئے. اس میں وہ شامل نہیں ہیں جو پہاڑوں کے اندر یا ماڈرن گیجٹس کا استعمال کرتے ہوئے مارے گئے, جن کی ڈیڈ باڈیز ہمارے تک یا نہیں پہنچی یا جو ان کو ہم نے کاؤنٹ فار نہیں کیا. 200 ٹیررسٹ وہ مارے گئے جس میں CTD نے یا لا انفورسمنٹ میں جوائنٹ آپریشنس کے اندر ان کو
کلا کما کیا اور ان کا خاتمہ ہوا. اٹ از این آن گوئنگ پروسیس بٹ ود دا کلیئر اسٹریٹجی آف دا گورنمنٹ. پولیس اور جو ہمارے لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں اس میں بڑی کلیئر ایک ہمارے دماغ میں ہے اسٹریٹجی بھی ہے جس پہ ہم کام بھی کر رہے ہیں. آپ کا یہ گلہ جیسے آپ نے انٹرو میں کہا کہ ضرور ہے کہ لوگ تکلیف کا شکار ہیں. دیکھیں اسٹیٹ کو یا لا انفورسمنٹ اداروں کو تھوڑا سا رسپانسبلی بیہیو کرنا ہوتا. ہم آل آف اے سڈن ٹیررسٹ کی طرح ہر بندے کو پکڑ کے مار نہیں سکتے, ہر بندے کو پکڑ کے اریسٹ نہیں کر سکتے. پک اینڈ چوز کرنا پڑتا ہے. بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ سویلینس آبادی بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کے درمیان میں ایک آدھ ٹیررسٹ ہو یا ایک آدھا گھر انہوں نے رینٹ پہ لیا ہو یا جگہ لی ہو, تو ہم یہ کہیں کہ ہم پورے کے پورے گاؤں کو ہی مسمار کر دیں یا کر لیں, تو ایسا نہیں ہو سکتا. ٹیررسٹ کے پاس یہ فری چوائس ہوتی ہے, وہ لا انفورسمنٹ سے بھی لڑ رہا ہے. اب جیسے اس سال میں آپ کو بتاؤں کہ 256 سویلینس شہید ہوئے جو ٹیررسٹ ایکٹ کی وجہ سے ہوئے. اب ٹیررسٹ آرگنائزیشن یہ افورڈ کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن, ان کا پرپز ہی انارکی پھیلانا ہے, ان کا پرپز ہی بد امنی کرنا ہے, ایک بیڈ امیج کریٹ کرنا ہے بلوچستان کا. بٹ وین لا انفورسمنٹس ورک تو ہمیں بڑا سوچ سمجھ کے, جو گورنمنٹ کی بھی ڈائریکشنس ہیں, فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ کی, کہ ایک بندہ آج اگر نہیں پکڑا جائے گا تو کل کہ پھر ہم کر سکتے ہیں, مگر اس وجہ سے کسی معصوم کو یا انوسنٹ بندے کو ہم نے تکلیف نہیں دینی, اس کے گھر پہ نہیں جانا, اس کو تکلیف نہیں دینی, تو تھوڑی سی ریسٹرینٹ ضرور آ جاتی ہیں. ادروائز اگر آپ یہ کہیں کہ جو سچویشن چل رہی ہے دیٹ از, میں یہ نہیں کہوں گا کہ آئیڈیل ہے, بالکل ہی ٹھیک ہو گئی ہے, بٹ تھنگز آر موونگ ان پازیٹیو ڈائریکشن, اور چیزوں میں تھوڑا سا ہم ریسٹرینٹ جو گورنمنٹ کا ہے اس کے ساتھ ہم لے کے چل رہے ہیں کہ تاکہ لا فلی ہم چیزوں کو مینیج کر سکیں. یہ سب آپ کافی ہوپ فل ہیں, لیکن ہم نے 2 ڈیکیڈ اس ٹیررزم کو بھگتا ہے, چاہے وہ اس کا والیوم کم تھا یا زیادہ ہوا. اس کے بعد عام آدمی کے لیے سب سے بڑا اس کو سمجھانے کے لیے اس کی کیونکہ طفل تسلیاں اس کو ماضی میں بھی بہت سے لیول پہ دی جاتی رہیں, چاہے وہ ریاست تھی, چاہے حکومت تھی یا لا انفورسمنٹ تھی, لیکن ایک کے بعد ایک واقعات ہونا, پھر اے سیز کا اٹھایا جانا, ڈی سیز کو ہٹ کیا جانا, اور کئی ایسے لوگ جن کا پتہ ہی نہ لگنا پکنک پر گئے اٹھا لیے گئے. اس کے بعد عوام کا جو اعتماد ہے وہ تھوڑا سا متزلزل ہوتا ہے. تو ان کو جو ہے وہ کیسے آپ مطمئن کر پائیں گے؟ دیکھیں سلمان, تھوڑا سا ٹرسٹ لوگوں کو, اور میں آپ ڈو کنفیس جو آپ بات کر رہے ہیں بات ٹھیک ہے, اگر ہم تھوڑی سی اگر ہسٹری دیکھیں تو 13, 14, 15, 16 ایون 17, 18 تک ہزارہ ٹارگٹ کلنگز بہت زیادہ ہوتی تھیں. اس وقت بھی ہم یہی بات کرتے تھے کہ چیزیں بہتر ہوں گی, اور الحمدللہ آپ نے دیکھی چیزیں بہتر ہوئیں. ان کے حوالے سے جو ٹارگٹ کلنگز ہو رہی تھیں وہ بہتر ہوئیں. لا انفورسمنٹ کا جہاں تک ہے, لا انفورسمنٹ جب میں نے یونیفارم پہن لیا ہے, میں لا انفورسمنٹ کا پارٹ ہوں, تو میری سروس کا یہ حصہ ہے, اس ملک کے لیے میں جان دے سکتا ہوں اور یہ میرا فرض ہے لوگوں کی حفاظت کرتے ہوئے, تو وہ ان کے ساتھ ہمارا چلتا رہے گا. جو ہماری کوشش ہے, جو بینگ فرام سی ٹی ڈی, تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم سویلینس کو سیکیور ضرور کر سکیں. آپ نے اسسٹنٹ کمشنرز کی بات کی, آپ نے بات کی پکنک پہ جاتے ہوئے لوگوں کی, بالکل ہوا, یہ ایسے ہی ہے, بٹ اس میں کافی حد تک لوگوں کو کامیابی بھی ہوئی, کچھ لوگ پکڑے بھی گئے آئی بی سی. بٹ ہیونگ سیڈ آل دس, میں کوئی ایکسکیوز اس میں نہیں دے رہا, کہیں نہ کہیں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ کے نیبرہڈ میں کیا ہو رہا ہے. امپیکٹ آپ کے اوپر ضرور آتا ہے. آپ آئسولیشن میں بلوچستان کو یا آئسولیشن میں کوئٹہ کو نہیں دیکھ سکتے. آپ کی سرحد کے یہاں سے جب ہم بیٹھے ہوئے ہیں 2 گھنٹے کے اوپر آپ کا دوسرا ایک ملک شروع ہو جاتا ہے, وہاں کیا حالات رہے ہیں, کیا ہے, اور اس کا امپیکٹ ہمارے اوپر کتنا آئے گا, کتنا ہو رہا ہے. پھر سی پیک کے حوالے سے کیا کچھ ہو رہا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں. جتنے لوگوں کی کوشش ہے کہ یہ چیزیں نہ آئیں, جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹس آ رہی ہیں اس کو خراب کرنے کے لیے بھی چیزیں لائی جا رہی ہیں. دے آر بینگ دا ٹیررسٹ آرگنائزیشنز, چاہے وہ فتنہ الہندوستان ہے یا فتنہ الخوارج ہے, دے آر بینگ پیڈ فار اٹ. ان کے لیے ان کو پے کیا جا رہا ہے ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسی سے, جسٹ ٹو مارک دیئر پریزنس. وہ ایک ڈیسولیٹ جگہ پہ بھی آپ ہینڈ گرینیڈ پھینک دیتے ہیں تو آپ کا ہو سکتا ہے. پورے شہر کو, پورے صوبے کو آپ بند نہیں کر سکتے, آئسولیٹ نہیں کر سکتے, ایک بڑا جیل نہیں بنا سکتے کہ سب کو اس میں بند کر دیں. آپ کو ایک نارمل ایکٹیویٹی بھی چاہیے. تو دس از اے ٹریڈ آف جس پہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ ہم یہ چیز کریں. چیکنگ کرنا, ہر ایک بندے کو روکنا اور کروانا, وہ پاسبل ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا, پاسبل ہے. بٹ اس کی جو ریپریکیشنز ہیں, جو عام بندے کو تکلیف ہوگی وہ بہت زیادہ ہے. اس کو اوائڈ کرنے کے لیے تو نئی جو گورنمنٹ کا جو ابھی ڈیسیژنز ہیں, یا پولیس اتھارٹیز یا کی جو ہماری لیڈرشپ ہے پولیس کی, یا
जो हमारी अदर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी लीडरशिप है कि हम गैजेट्स मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ करें और उसको लेके आगे हम चलें। इस सिलसिले में डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी हमारी बात हो रही है ताकि उनसे डाटा हमें मिल सके कि लोग ये यूज़ कर रहे हैं। इंटरनेट की जो फायरवॉल्स हैं बाकी उन पे भी काम हो रहा है उस चीज़ों से। तो आई एम प्रिटी श्योर, मैं सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करूँगा आम आवाम से कि देखें, वी आर हेयर फॉर यू, हम आपकी प्रोटेक्शन के लिए ही यहाँ बैठे हैं। एंड लेट मी अश्योर यू कि आपकी जान माल की हिफाजत करना हमारा फ़र्ज़ है और हमें सरकार ने, हुकूमत ने, रियासत ने इसी काम के लिए ही रखा हुआ है यहाँ पर और आपके लिए ही हमने ये काम करना है। थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग जाएगा, मेरा लग गया है शायद, और बट जैसे मैंने आपको कहा कि आई सी विजिबल चेंज। लोग यकीन तभी करेंगे, आपकी बात ऐसे, जब रिज़ल्ट उनके सामने आएंगे। बलूचिस्तान में साल 2025 का सूरज भी जराइम, दहशतगर्दी के वाक़यात और बेअमनी के वाक़यात के साथ डूब रहा है, लेकिन तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे, अवाम और शहरियों को ये उम्मीद है कि नए साल का आने वाला सूरज उनकी ज़िंदगियों में बेअमनी को ख़त्म करते हुए अमन लाएगा और वो एक बेहतर अंदाज में न सिर्फ अपनी ज़िंदगी गुजार सकेंगे बल्कि उनकी माशती ज़िंदगी भी बेहतर होगी, जिससे जुड़ी माशी पहिया भी बेहतर अंदाज में चलेगा। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए कैमरामैन अरशद नईम के साथ सलमान अशरफ, कोयटा। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए ज़िला घोटकी से मैं हूं नज़ीर अहमद। आज की इस रिपोर्ट में हम बात करेंगे मोटरवे M5 सी पैक से चोरी होने वाले लाखों रुपए मालियत के सामान के हवाले से, जिसे मोटरवे पुलिस और मुकामी पुलिस ने जो है मुश्तरका कार्रवाई के दौरान बरामद किया है। इसमें कितनी मालियत का सामान बरामद हुआ है, अब तक कितने मुकदमा दर्ज हो चुके हैं, कितने मुल्ज़मान गिरफ्तार हुए हैं और पुलिस की जानिब से क्या कार्रवाई की जा रही हैं, इस हवाले से हम मोटरवे हकाम से भी जानने की कोशिश करेंगे और जो है मकामी पुलिस ने अब तक इस मामले में क्या पेशरफ्त हुई है वो भी हम दिखाएंगे। और इसके अलावा मोटरवे M5 पर नस्ब, तारें, पोल, कैमराज, बैटरीज कितनी मालियत की थी, इस हवाले से भी हम जो है तफसीलन बातचीत करेंगे। जिस वक्त हम मोटरवे M5 सखर मुल्तान मोटरवे पर मौजूद हैं, ये वो मोटरवे है जहां से ये प्लास्टिक की वो स्लाइड्स हैं जो चोरी कर ली गई हैं, तोड़ दी गई हैं मकामी लोगों की तरफ से, जिसकी वजह से यहाँ पर मोटरवे पर सफ़र करने वाले गाड़ियों को जो है मिलता है। उसकी एक वजह यह है कि जब गाड़ी की सामने से लाइट लगती है तो ये उसकी रोकती हैं, मगर यहाँ पर जो है ये तमाम तर प्लेटें चोरी होने की वजह से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना है। जबकि जो यहाँ पर पुलिस और मोटरवे हकाम की जानिब से कार्रवाई के दौरान फेंस, तारें जिसको जो है सेफ्टी के तौर पर जो लगाई जाती हैं वो बरामद हुई है। ये वो इलाका है जहाँ से ये तारें चोरी की गई थी। ये वो पिलर हैं जहाँ से पिलर करके जो है मकामी अफराद ने अपने घरों में या तो वो लगाए हैं या फिर उन्हें फरोख्त कर दिया गया है। ये आप देख सकते हैं कि ये मुकम्मल तौर पर कई किलोमीटर तक जो यहाँ पर सेफ्टी जो तारें जो लगाई गई थी, जिसे फेंस तार कहा जाता है, वो ना होने की वजह से यहाँ से जानवरों के मोटरवे पर चढ़ने के जो है खदशात बढ़ जाते हैं और हादसा जो हैं वो रूनुमा होते हैं। जिसके बाद अब मोटरवे पुलिस और ज़िला घोटकी की मकामी पुलिस की जानिब से मुख्तलिफ मकामात पर इंटेलिजेंस बेसिस पर कार्रवाइयाँ की गई हैं। वहाँ से लाखों रुपए मालियत की जो डिफेंस ये तारें थी वो बरामद की गई हैं और उसके साथ साथ जो है लोहे के गार्डर्स, लाइट्स के पिलर और दीगर कीमती सामान जो मोटरवे से चोरी किया गया था वो बरामद हुआ है। हम इस वक्त मोटरवे M5 सी पैक पर मौजूद हैं। आप ये देख सकते हैं कि जो यहाँ के मकामी लोगों की जानिब से जो है चोरी की गई प्लेटें हैं, स्लाइड्स हैं जो लाइट की रोशनी को रोकती हैं, ये वो स्लाइड्स हैं प्लास्टिक की जो मोटरवे के ऊपर लगी हुई थी। तमाम तर लाइटों को यहाँ से स्लाइडों को तोड़कर या तो बेच दिया जाता है, चोरी कर ली जाती हैं और ये वो मनाजिर हैं जो हम आपको दिखा रहे हैं। इस वक्त हम खंबड़ा पुलिस स्टेशन पर मौजूद हैं। ये खंबड़ा पुलिस स्टेशन मोटरवे M5 के बिल्कुल करीब जो है वाक़ है।
یہ جو پولیس کی اور موٹر وے پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے، اس میں یہ فینس تار ہے، پول ہیں جن پر لائٹیں نصب کی جاتی ہیں. یہ تاریں جو ہیں سی پیک پر اسی لیے لگائی جاتی ہیں تاکہ نیچے سے جو ہے کوئی بھی شخص یا جانور جو ہے موٹر وے پر نہ چڑھ سکے، اور جو ہے تاکہ کسی بھی قسم کا ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ اس کی روک تھام کے لیے یہ لگائی جاتی ہیں. مگر بدقسمتی سے نامعلوم چوروں کی جانب سے یہ جو ہے تاروں کو کاٹ کر جو ہے فروخت کر دیا جاتا ہے، یا پھر انہیں جو ہے اپنے گھروں میں جو ہے جانوروں کے لیے جو ہے سیفٹی کے طور پر لگایا جاتا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ جو ہے موٹر وے کے لیگل آفیسر انسپیکٹر موجود ہیں نوید قاضی صاحب. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو تاریں ہیں یہ کتنی مالیت کی ہیں اور اب تک کیا مقدمہ درج ہو چکے ہیں، کیا کارروائی کی ہے؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم نے ڈسٹرکٹ گھوٹکی اور ڈسٹرکٹ سکھر میں دو کارروائی کی ہیں پولیس کے ساتھ. اور یہاں پہ ڈسٹرکٹ گھوٹکی میں لال بخش چانڈیو کا گاؤں ہے جو 506 کے لوکیشنز پہ ہے موٹر وے سی پیک پہ. اور اسی طرح بیٹ 29 گھوٹکی کے ایریا میں واحد بخش اربانی گاؤں ہیں، وہاں پہ ہم نے کارروائی کی ہے. ہمیں لا تعداد جو میٹرز میں فینس ملی ہیں، پولس ملے ہیں، گارڈ ریلس ملی ہیں جو ہم نے ریکور کر کے پولیس کے حوالے کر دیے ہیں. اور اس پہ ہم نے یہاں پہ کھمرا تھانے میں 123 ایف آئی آر کرائم نمبر کے سے ہم نے ایف آئی آر وہاں پہ کٹوائی ہے، یہاں پہ 6 معلوم اور 2 نامعلوم افراد کے خلاف. اور اسی طرح ہم نے گھوٹکی میں 20 سیکشن تھانے میں بھی ایف آئی آر کروائی ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ نوید صاحب، یہ جو تاریں لگائی جاتی ہیں یہ سی پیک پر کیوں لگائی جاتی ہیں اور ان سے کیا فائدہ حاصل ہوتا ہے اور نہ ہونے سے کیا نقصانات ہوتے ہیں؟ بیسیکلی فینس از ویری امپورٹنٹ ٹو سیفٹی اینڈ سیکورٹی آف دا کمیوٹرس روڈ یوزرس، کہ اس سے آپ جانور وغیرہ نہ آ جائے یا اس طرح کے اور کوئی چیزوں کو روک تھام کے لیے ہم وہاں پہ فینس لگاتے ہیں موٹر ویز پہ. بدقسمتی سے یہاں کے جو لوگ ہیں، لوکل لوگ ہیں، وہ ان کو چوری کر کے جاتے ہیں، اکھاڑ کے جاتے ہیں، پھر اپنے گھروں میں ذاتی استعمال کے لیے کرتے ہیں. اسی کو کنٹین کرنے کے لیے ہم نے ابھی جو ہے ایک آپریشنز پولیس کے ساتھ جوائنٹ آپریشنز کر کے ان کے گاؤں پہ ریڈ کر کے یہ ہم نے برآمد کی ہوئی ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ جو لائٹس تھی، کیمراز تھے اور جو ہے اس طرح کا سامان ہے موٹر وے کا، یہ چوری ہونے سے قومی اثاثہ ہے ایک ہمارا جو ہے، اس سے یہ چیزیں چوری کر لی جاتی ہیں یا ذاتی استعمال میں لائی جاتی ہے. کیا کرتے ہیں وہ جانوروں کی کوئی اس میں باڑا بناتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ بیسیکلی وہ اپنے گھروں میں استعمال کرتے ہیں، ذاتی استعمال گھروں میں کرتے ہیں، کوئی اپنا گیٹ بنا دیتے ہیں یا کسی اور طرح کرتے دیتے ہیں. بہرحال ہم نے پھر بھی ان کے خلاف جو آس پاس کے جورسڈکشنز میں ہمارے سی پیک کے ہیں وہاں پہ جتنے گاؤں ہیں وہاں پہ ریڈ کیے ہیں پولیس کے ساتھ، اور ہم نے کوشش کی ہے یہاں سے جتنا سامان ہمارا چوری ہو چکا ہے ہم ان کو ریکور کروائیں. اچھا یہ جو مقدمات آپ نے درج کروائے ہیں کھمرا تھانہ پہ، گھوٹکی 20 سیکشن پہ، سکھر میں، تو ان پر کیا کارروائیاں ہو رہی ہیں؟ کوئی ملزمان گرفتار ہوئے ہیں ابھی تک؟ بالکل، ہم نے جو یہاں پہ تھانہ کھمرا میں 123 کرائم نمبر ایف آئی آر نمبر یہاں پہ درج کروائی، اس میں 6 معلوم افراد ہیں، 2 نامعلوم ہیں، ان کو اریسٹ کیا ہوا ہے. اور مزید ہم نے یہ چالان ہم کورٹ میں پیش کریں گے، ان کو فالو کریں گے اور آخر تک ان کی کنوکشن کے لیے ہم کوشش کریں گے. جی اس وقت ہمارے ساتھ موٹر وے M5 SSP فیصل اکرم جو ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے جو ہے برآمد ہونے والے سامان کے حوالے سے معلومات حاصل کریں گے. بتائیے گا کہ فیصل صاحب کہ یہ جو سامان برآمد ہوا ہے کتنی مالیت کا ہے، کون سا سامان اس میں جو ہے برآمد ہوا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تقریباً جو لگ بھگ 50 لاکھ 5 بلین کے قریب کی یہ سامان تھا جی جو برآمد ہوا ہے مختلف تھانوں کے، جو سکھر کے ایریا کے اور گھوٹکی کے ایریا سے. تو اس میں جو اشیاء برآمد ہوئی ہیں اس میں خاص طور پہ جو ہمیں جس کو جو حفاظت کے لیے بنائی گئی ہے وہ فینس کی جالی تھی، وہ اس میں شامل ہے. اس کے علاوہ گارڈ ریل کے جو لگائی جاتی ہے کسی گاڑی کو موٹر وے سے اترنے سے بچانے کے لیے، اس کا سامان ہے. اسی طرح موٹر وے کے بیچوں بیچ درمیان میں ایک اینٹی گلیئرنگ شیٹ ہوتی ہے تاکہ آنکھوں میں لائٹ نہ پڑے، وہ بھی بڑی اہم چیز ہے، وہ بھی برآمد ہوئی ہے. اسی طرح مختلف جو معلوماتی بورڈز ہوتے ہیں ان کے ہمیں پولز ملے ہیں. اسی طرح موٹر وے کو روشن رکھنے کے لیے جو اسٹریٹ لائٹس کے پولز ہوتے ہیں وہ بھی برآمد ہوئے ہیں. اچھا یہ جو چوری سامان ہوا تھا اس کے کتنے مقدمات جو ہیں آپ کی جانب سے درج کروائے گئے ہیں اور اب تک کتنی ایف آئی آر آپ نے جو ہے درج کروائی ہیں؟ جی ابھی جو موجودہ پچھلے کچھ دنوں میں جو جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کی جو 4 مختلف ایف آئی آرز ہیں، اور اس کو ملا کے پچھلے کچھ ماہ سے ہم نے تقریباً تینوں ضلع جو لگتے ہیں میرے ایریا کو 45 کے قریب ہم نے ایف آئی آرز درج کروائی ہیں. تو اس میں کوئی ملزمان گرفتار ہوئے، ان کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں آئی؟
जी बिल्कुल, ये इसमें जो मौजूदा 4 एफआईआर्स हुई हैं जिसमें इंटेलिजेंस बेस्ड स्टिंग ऑपरेशन था सिंध पुलिस का मोटरवे पुलिस के साथ मिलके, इसमें तमाम जो मुल्ज़मान थे वो नॉमिनेटेड हैं। उनको पता लगा लिया गया है और बल्कि ना सिर्फ पता लगा लिया है बल्कि हमारी जो सिंध पुलिस के लोकल जो एसएचओ साहबान हैं उन्होंने एसएसपीज़ के डायरेक्शन के ऊपर उनको अरेस्ट भी कर लिया। अच्छा, इसमें जो कैमरे लगाए गए थे यहाँ पर, जदीद कैमरा ज़ाहिर है यहाँ पर लगाए जाते हैं मोटरवे पर ताकि गाड़ियों को चेकिंग किया जा सके, बैटरीज थी और दीगर सामान था, कौन सा ऐसा जदीद सामान है जिसकी अब तक रिकवरी नहीं हो सकी है? जी, इसमें ये होता है कि इस जो ये सी पैक का ये जो पोर्शन है जो मुल्तान से रोड़ी तक है, इसमें गाड़ियों की स्पीड चेकिंग के लिए और दूसरी जो वायलेशन अगर करती हैं तो उसकी मॉनिटरिंग के लिए स्पीड चेकिंग कैमरास लगाए गए थे और उनको सप्लाई के लिए उसके लिए बड़ी महंगी बैटरीज होती हैं। तो उसमें ये है कि काफ़ी हद तक ये सामान भी पहले भी बरामद हुआ है, अभी मज़ीद भी, अब चूँकि ये सारा जो चीज़ें जो अशिया जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, ये जो इदारा इसकी मेंटेनेंस का ज़िम्मेदार है वो उनकी डोमेन है, तो वो भी उन्होंने भी इसके मुतालिक अपना कार्रवाई कर रहे हैं और अगर वो भी सामान काफ़ी कहा जाता है जी कि उन्होंने बरामद करके रख लिया है, जैसे ही फिर उनको मौका मिलेगा जो हालात होंगे उसके मुताबिक उस सामान को नस्ब करके फिर इस मोटरवे के ऊपर उसके मुताबिक मॉनिटरिंग भी शुरू हो जाएगी।